बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कहानी शुरू करने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें ताकि दिलचस्प और बेहतरीन कहानियों का सिलसिला बर वक्त आपको मिलता रहे। इश्क अजरी की कहानी। मसरूर गुलाम का कहना है कि एक रात अमीरुल मोमिनीन हारून रशीद को नींद नहीं आ रही थी। इसने मुझसे कहा, इस वक्त कौन कौन से शायर दरवाजे पर हाजिर हैं। मैं निकलकर बाहर आया तो वहां जमील बिन मुअम्मर अजरी था। हम दोनों अंदर गए। खलीफा ने पूछा, ए जमील, तुझे कोई अजीबो गरीब कहानी याद है जो तूने आंखों से देखी और कानों से सुनी हो? जमील ने अर्ज किया, मुझे एक लड़की से इश्क था। मेरे दिलो जां इस पर कुर्बान थे। मैं इसके पास जाया करता था। थोड़े दिनों के बाद इसका कबीला वहां से चल दिया। इस तरह एक मुद्दत तक मैं इसे देख न सका। भला आखिर मेरे इश्क ने मुझे बेचैन कर दिया। मैंने अपने दिल में कहा कि इसके पास चलना चाहिए। मैंने पुराने कपड़े पहन लिए, ऊंटनी पर बैठा और महबूबा की तलाश में निकल खड़ा हुआ। चलते चलते बहुत अंधेरी रात को मैं वादियों और पहाड़ों पर चढ़ता चला जा रहा था कि मुझे शेरों के दहाड़ने और भेड़ियों की भयानक आवाजें सुनाई दी। मेरे होशो हवास जाते रहे। मैं ऊंटनी पर से उतरा और इसकी नकेल हाथ में थाम ली और आहिस्ता आहिस्ता चलने लगा। अचानक मैंने देखा कि जंगल के ऊपर की तरफ आग रोशन है। फिर आग के करीब पहुंच कर खड़ा हो गया। इतने में मेरी नजर एक खैमे पर पड़ी जहां एक नेजा गड़ा हुआ था। मैं अपने दिल में कहने लगा कि इस खैमे का जरूर कोई अजीबो गरीब ही किस्सा होगा। ये सोचकर मैं खैमे की तरफ बढ़ा और कहा, ए खैमे वालो, अस्सलामु अलैकुम। ये सुनकर खैमे में से एक लड़का निकला। इसकी उम्र कोई 19 साल होगी। इसकी पेशानी से बहादुरी नजर आ रही थी। इसने कहा, मैं समझता हूँ कि तू रास्ता भूल गया है। इस जगह शेरों की कसरत है, रात अंधेरी और दूसरी खतरनाक। फिलहाल यहीं आराम कर, मैं कल तुझे रास्ते पे लगा दूंगा। मैं अपनी ऊँटनी से उतरा और इसे बांध दिया। जरा सी देर ही बैठा होगा कि जवां कहीं से एक भेड़िया ले आया। इसे ज़िबा किया, आग पर गोश्त के टुकड़े काट काट कर भूनने लगा और मुझे खिलाने लगा। लेकिन मैंने देखा कि वो कभी आहें भरता है, कभी अपनी आंखें पूंछता है। फिर वो रोने लगा। अब मुझे यकीन हो गया कि जवां मोहब्बत का मारा दिल का दुखियारा है। जब हम खा पी चुके, हमने हाथ धोए, कुछ देर तक बातें की। फिर इसने अपने और मेरे दरमियान एक पर्दा डाल दिया और कहा, अंदर जाकर सो जा, क्योंकि तू सफर के बाद बहुत थका हुआ है। रात ज्यादा हो गई। आंखें बंद हुई ही थी कि अचानक धीमी धीमी आवाज सुनाई दी। मैंने आहिस्ता से पर्दा उठाया। क्या देखता हूँ कि जवान के पास एक लड़की बैठी हुई है। इश्क व मोहब्बत का दुखड़ा सुनाया जा रहा है। जो ही इसने चेहरे से नकाब उठाया तो इसके चेहरे की रोशनी से सारा खैमा चमक उठा। जब मुझे यकीन हो गया कि वो इसकी महबूबा है तो ढांप कर सो गया। सुबह हुई तो मैंने इससे कहा कि मुझे रास्ते पर लगा दे। जवान ने कहा, जल्दी ना कर, मेहमानी 3 दिन की होती है। मैं तुझे 3 दिन से पहले जाने नहीं दूंगा। फिर मैंने इसका नाम और नस्ब पूछा। इसने बताया कि मेरा ताल्लुक बनी अजरा से है। नाम और नस्ब सुनकर मुझे मालूम हुआ कि वो तो मेरा चचाजाद भाई है। मैंने कहा, तो इस रेगिस्तान में अकेला आकर क्यों बसा है? अपने बाप दादा की नेमतें छोड़कर इस जगह अकेला क्यों रहता है? इसने बताया कि मैं अपनी चचाजाद बहन से मोहब्बत करता था। मेरा इश्क ज्यादा बढ़ा तो मैंने अपने चचा से दरख्वास्त की कि इसकी शादी मेरे साथ कर दे। लेकिन इसने इनकार किया और बनी अजरा के एक शख्स
کہ ایک اور شخص سے اس کا نکاح کر دیا۔ اس شخص نے اس جگہ لے جا کر رکھا جہاں وہ 6 سال سے رہتا تھا۔ وہ مجھ سے دور ہو گئی۔ محبت کے غم میں ریگستان کے اس حصے میں اکیلا آ بسا۔ میں نے پوچھا ان کے خیمے کہاں ہیں؟ اس نے بتایا اس پہاڑی کی چوٹی کے قریب۔ جب رات بالکل سونی ہو جاتی ہے، چپکے سے نکل آتی ہے، میں اس سے باتیں کر کے اپنے ارمان نکال لیتا ہوں اور اپنا دل ٹھنڈا کر لیتا ہوں۔ اس کے بعد جمیل نے بتایا کہ مجھے اس کے حال پر ترس آیا اور اس سے کہا میں تجھے ایک تدبیر بتاتا ہوں۔ جب رات ہو جائے اور لڑکی آئے تو اسے میری اونٹنی پہ بٹھانا، کیونکہ وہ بہت تیز ہے۔ تو اپنے گھوڑے پر سوار ہو جانا، میں کسی اور اونٹنی پہ سوار ہو جاؤں گا۔ ہم رات بھر چلتے رہیں گے اور تیری محبوبہ تجھے مل چکی ہوگی۔ جوان نے کہا مجھے اس بارے میں لڑکی سے مشورہ کر لینے دو۔ جمیل نے بتایا کہ جب رات ہوئی، وہ اس کے آنے کا وقت قریب ہوا تو جوان اس کا انتظار کرنے لگا، مگر اس کے آنے میں دیر لگی۔ وہ خیمے سے نکلا اور اس کی طرف کی ہوا سونگھنے لگا جدھر سے وہ آیا کرتی تھی، گویا اس کی خوشبو آ رہی تھی۔ اس کے بعد وہ مہمان خانے کے اندر گیا، تھوڑی دیر روتا رہا۔ اس نے کہا آج ضرور میری چچا زاد بہن پر کوئی حادثہ گزرا ہے جو اب تک میرے پاس نہیں آئی۔ پھر وہ کہنے لگا تو یہیں ٹھہر، میں پتہ لگا کر آتا ہوں، اور وہ ڈھال اور تلوار لے کر چل دیا۔ کچھ دیر غائب رہنے کے بعد وہ کوئی چیز ہاتھ میں لیے ہوئے آیا اور مجھے زور سے آواز دی اور بتایا وہ یہیں آ رہی تھی کہ راستے میں اسے شیر ملا۔ اس نے اسے پھاڑ کھایا اور جو کچھ اس میں بچا وہ یہی ہے۔ میں نے دیکھا کہ چند بچی کچی ہڈیاں ہیں۔ وہ دوبارہ گیا اور ایک شیر کا سر اپنے ہاتھ میں لیے ہوئے آیا، اسے زمین پر پھینک دیا۔ پھر پانی لا کر اس نے شیر کا منہ دھویا۔ پھر اس نے کہا میری وصیت یاد رکھنا، کیونکہ تو مجھے ابھی مردہ پائے گا۔ وصیت یہ ہے کہ جب میں مر جاؤں گا تو مجھے غسل دینا، چچا زاد کی بچی کچی ہڈیوں کو اس کپڑے میں لپیٹ کر ہم دونوں کو ایک قبر میں دفن کر دینا۔ تھوڑی دیر بعد اس نے ایک چیخ ماری اور چل بسا۔ یہ دیکھ کر میری آنکھیں حیرت سے پھٹی کی پھٹی رہ گئیں کہ جو اس نے کہا ویسا ہی ہوا۔ کچھ دیر ہوش آنے کے بعد میں نے وہی کیا جو اس کی وصیت تھی۔ میں نے غسل دیا اور دونوں کو کفن میں لپیٹ کر قبرستان میں دفن کر دیا اور پھر وہاں سے چل دیا۔ یہی وہ کہانی ہے امیر المومنین جسے میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اور کانوں سے سنا۔ میں اس کا گواہ ہوں اور اس پر حیران بھی۔ جی دوستو، آپ کو یہ کہانی کیسی لگی؟ یقیناً یہ ایک سچے عشق کا واقعہ ہے جو محبت کے ساتھ ہی فنا ہوا۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہے تو اسے لائک اور شیئر کریں اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں۔ اپنا اور اپنوں کا بہت سا خیال رکھیں۔ شکریہ۔